अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज मैं आपसे एक ऐसा रूहानी राज, एक ऐसा आज़मूदा अमल शेयर करने जा रही हूँ जो अल्लाह के हुक्म से आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। अगर आप कर्ज के बोझ तले दबे हैं, दिल घबरा रहा है, परेशान है, दरवाजे बंद लगते हैं, कोई रास्ता नज़र नहीं आता, आप बहुत ज़्यादा टेंशन में हैं कि हम क्या करें, हमारा कर्ज किस तरह उतरेगा, तो दिल थाम लीजिए। आज मैं आपके दिल में उम्मीद की रोशनी उतारने वाली हूँ। जी बिल्कुल, क्योंकि जब इंसान कर्ज के बोझ में दब जाता है तो तब दिल पे क्या गुजरती है। कर्ज सिर्फ पैसों का बोझ नहीं होता, ये दिल, सुकून और इज्जत का इम्तिहान होता है। इंसान जब कर्ज में फंस जाता है तो रातों की नींद उड़ जाती है, दिल हर वक्त बोझल, जुबान पर शिकवा और चेहरे पर उदासी छा जाती है। लेकिन याद रखें, अल्लाह ताला फरमाता है, अल्लाह हर तंगी के बाद आसानी पैदा फरमाता है। ये अल्लाह का वादा है। यानी अगर दिल में यकीन हो तो कोई कर्ज, कोई गम हमेशा नहीं रहता। बिल्कुल, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआ हमें खुद सिखाई और बताई है, वो दुआ भी आप पढ़ने का मामूल बनाएं। इंशाअल्लाह आपकी जो भी परेशानी है, अगर आप कर्ज की परेशानी में मुब्तला हैं तो वो ज़रूर इंशाअल्लाह जल्दी हल हो जाएगी। वो दुआ ये है, अल्लाहुम्मा अक्फिनी बिहलालिका अन हरामिका व अगनिनी बिफदलिका अम्मन सिवाक। ऐ अल्लाह, अपने हलाल रिज़्क से मेरी कफ़ायत फरमा और अपने फजल से मुझे बेनियाज कर दे। ये दुआ अगर सच्चे दिल से रोज़ाना मांगी जाए तो अल्लाह वो दरवाज़े खोल देता है जिनका आपने कभी सोचा भी नहीं होता। और अब आइए, जो मैं आपका ख़ास अमल बताने वाली हूँ, जिस अमल से इंशाअल्लाह आपको कर्ज से नजात मिलेगी और जिसके बारे में, जिस मौजू पे मैंने ये वीडियो का आपके साथ जो अमल शेयर करने का सोचा है, उस ख़ास अमल की तरफ आते हैं। इंशाअल्लाह अगर आप इस अमल को अपनाते हैं, इस अमल पर अमल करते हैं, तो इंशाअल्लाह आपका पहाड़ जितना भी अगर कर्ज है तो वो अदा हो जाएगा। क्योंकि अल्लाह ताला के ख़जानों में किसी भी चीज़ की कमी नहीं है। अगर हम अल्लाह से मांगेंगे तो इंशाअल्लाह ज़रूर अता होगा। आपने क्या करना है कि हर नमाज के बाद सिर्फ 7 मरतबा आपने सूरत कुरैश पढ़नी है। आपने सूरत कुरैश को 7 मरतबा अव्वल व आखिर दुरूद पाक पढ़कर आपने सूरत कुरैश का जो अमल है हर नमाज के बाद करना है। आपने इसके बारे में मुकम्मल मालूमात जाननी है, फिर आपने इस अमल को करना है। ये नहीं कि आपने खाली यहाँ तक सुन के आपने चले जाना है कि शायद खाली सिर्फ सूरत कुरैश का ही है और कुछ भी नहीं। बाकी बहुत से काम हैं जो मैं साथ बताऊंगी, उन पे भी अमल कीजिएगा। इसके लिए क्या करना है कि आपने नमाज की पाबंदी लाजमी करनी है और दिल साफ, अपना बिल्कुल नीयत साफ रखनी है। रिज़्क़ हलाल की नीयत से है। कर्ज इतना ज़्यादा है कि आप परेशानी में सो नहीं पा रहे, तो आज से आप बिल्कुल सुकून से सोएं, क्योंकि अल्लाह पाक की ज़ात अपने बंदे को कभी भी खाली मायूस नहीं लुटाती। आपने ये सूरत कुरैश का अमल करना है और आपने क्या करना है, सदका खैरात भी लाजमी करना है। सदका चाहे आप चंद पैसों का दें, अगर आप 10 रुपये का भी सदका निकाल के ये अमल करेंगे, आपने हर नमाज के बाद अमल करना है। आप अगर ये 10 रुपये भी सदका निकाल के अमल करेंगे और ये अमल करते रहेंगे, इंशाअल्लाह आपकी जो भी जितना भी कर्ज होगा, जो भी कर्ज को लेके परेशानी है, वो हल हो जाएगी। आपने हर नमाज के बाद इस अमल को करके फिर दोनों हाथ उठाकर दिल से दुआ मांगनी है। चाहे कर्ज पहाड़ जितना भी हो, अल्लाह के फजल से अदा हो जाएगा इंशाअल्लाह। ये अमल कोई जादू नहीं, बल्कि ईमान, यकीन और दुआ की ताकत है। अल्लाह की बारगाह में झुके हुए दिल से जब मांगा जाता है तो खजाने के दरवाजे खुद ब खुद खुल जाते हैं। बिल्कुल याद रखें,
عمل تب اثر کرتا ہے جب نیت خالص ہو۔ اگر آپ صرف قرض ادا کرنے کے لیے نہیں بلکہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے یہ عمل کریں گے تو کامیابی قدموں میں ہوگی۔ قرآن کہتا ہے اور جو اللہ پر بھروسہ کرے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ بے شک قرض سے نجات کے سفر میں صدقہ بہت بڑا ہتھیار ہے۔ میں نے آپ کو پہلے ہی یہ بات ساتھ ہی بتائی ہے کہ صدقہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ روزانہ چاہے آپ 1 روپیہ ہی کیوں نہ ہو، 10 روپے ہی کیوں نہ ہو، کسی محتاج کو یا کسی یتیم بچے کے لیے صدقہ کریں۔ صدقہ مصیبتوں کو ٹالتا ہے، دروازے کھولتا ہے اور رزق میں برکت لاتا ہے۔ ساتھ ہی شکر ادا کریں، جو کچھ ملا ہے اس پر الحمدللہ کہنا نہ چھوڑیں۔ شکر سے نعمتیں بڑھتی ہیں۔ جب بندہ نماز کے بعد اللہ سے مانگتا ہے تو اس کے دل سے گندگی، حسد، خوف اور مایوسی نکل جاتی ہے۔ یہ عمل صرف قرض ختم نہیں کرتا بلکہ زندگی میں سکون، رزق میں برکت اور دل میں اطمینان لے آتا ہے۔ اگر آپ دعا کرتے ہیں تو دعا کا اتنا یقین رکھیں کہ اگر آج آپ کو جواب نہیں ملا تو مایوس نہ ہوں۔ یاد رکھیں اللہ انتظار کرواتا ہے، انکار نہیں کرتا۔ جب اللہ دیتا ہے تو اتنا دیتا ہے کہ انسان حیران رہ جاتا ہے۔ آپ کی آنکھوں سے نکلا ہوا ہر آنسو اللہ کے نزدیک امانت ہے۔ ایک دن وہی آنسو خوشی میں بدل جائے گا انشاءاللہ۔ میرے عزیزو، آج سے نیت کر لیں، ہر نماز کے بعد 7 بار سورۃ قریش پڑھیں، اللہ سے دل سے مانگیں، صدقہ کریں، شکر ادا کریں، پھر دیکھیں کیسے اللہ کرم فرماتا ہے۔ انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب آپ خود کہیں گے میرا قرض اتر گیا اور میرا دل سکون پا گیا۔ آپ لازمی اس دعا کو پڑھنے کا معمول بنائیں۔ انشاءاللہ صدقہ خیرات کریں، کسی بھی بھوکے کو کھانا کھلائیں، کسی یتیم کے اوپر 10 روپے خرچ کر کے دیکھیں، صاف نیت کے ساتھ دعا کر کے دیکھیں کس طرح آپ کی ہر پریشانی دور ہوتی ہے۔ اگر آج کی میری یہ بات آپ کو پسند آئی ہو، اگر آپ کو اس بات پہ عمل کرنا ہے، نیت کرنی ہے تو کمنٹ میں لازمی انشاءاللہ لکھ دیجئے گا اور اپنی پیاری سی رائے کا اظہار ضرور کر دیجئے گا۔ اگر کوئی بھی میرا بہن بھائی پریشان ہے تو وہ کمنٹ ضرور کریں تاکہ اس کے کمنٹ پہ اگر 40 لوگ بھی آمین کہیں انشاءاللہ اس کی دعا قبول ہوگی۔ اور لازمی ہر نماز کے بعد اس صورت کا آپ نے عمل کرنا ہے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اور اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو آگے بھی شیئر کیجئے گا۔ اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ میری دعا ہے کہ جتنے بھی میرے مسلمان بہن بھائی پریشان ہیں، قرض کی وجہ سے پریشان ہیں، گھر کے حالات کی وجہ سے پریشان ہیں، اللہ پاک اپنے غیبی خزانوں میں سے ان کی مدد فرمائے، ان کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ جی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔